کتاب فرمایا تھے جناب خطیب اعلی علامہ ناصر صدیق ہاشمی آپ ملتان اب سے شاعر آل عمران عزت آباد جناب علامہ جناب شاعر آل عمران جناب شوکت رضا شوکت آپ ملتان امتیاز بھائی بیمار ہیں آپ حسب توفیق ان کی امداد فرما دیں بابا سے بلند تر صدوات عامل ان کے سمندر کو نبی کہتے ہیں اجازت مانگ کے ایک روپئے پڑھنا چاہتا ہوں ہم علم کے سمندر کو نبی کہتے ہیں اور کمالات کے بانی کو علی کہتے ہیں جو سب سے ظلم کے تیز دھارے توڑے ایسی ہستی کو حسین ابن علی کہتے ہیں بابا جی بلند تر صلوات شوکت
कब्र में भी बचश में तर जाना। चश्मे तर जाना, जिस्म व जान का फिराक मौत नहीं, मौत है बिन विला के मरना। अली के इश्क से सुनना नहीं समझना भी है, सुनने में भी आ जाऊं समझने में भी आ जाऊं फिर शिर्क का फतवा लगाना। तसल्ली से मुझे गरीब को सुनना है, तसल्ली से हर डॉक्टर को सुनना है, फिर फैसला करना है वो पढ़ क्या रहा था और आपने उससे समझा क्या है, आपको मंतूब कितना समझ आया और मफहूम तक आप कितना पहुंचे, ये आपको अपना दवा खर्च करना होगा कि कहना क्या चाह रहा है डॉक्टर। आओ टाइम बना लो, यही खमसा मुमदादाबाद में करवा दो, कोई नियाज नहीं, मैं कह रहा हूँ कोई नियाज नहीं, 5 दिन में इसे कराओ, तय करें शिर्क होता क्या है और अली कहते किसे।
جس علی نے مجھے اللہ بتایا ہے میں وہی علی چھوڑ دوں؟ چرایا ہے میں نے سدرا سے، دعا کرو کہ میں یہ واردات کروں۔ حکم پہ آ گیا میرا مثال ہو گیا، ولایت سی امانت کا امیر ہوں۔
अली के इश्क में अंधा हूँ शौकत, अली के इश्क में अंधा हूँ शौकत, करम ये है कि नाबीना नहीं। Gracias.
बच्चा हूँ, ज्यादा पढ़ नहीं सका, आपको पता ही, आप अपने बेटा हूँ, मुझे ये नहीं पता कब से ये चल सुनना बहुत मेरे मंत्र बुजुर्ग मुझे नहीं अंदाजा, मुझे ये पता है जब से ये चौदह है, ये नहीं पता कि कब से ये चौदह, कब से ये चौदह। मालिक ने शिफाए कुलियता फरमाए, कराची रजविया टू मजाहिद शहीद का घर, अंजुमन मखदूम में कौन के दे तमाम एक महफिल थी, उस्ताद उलमा सरकारी अलामा के साहब ने शीफ फरमा थी, मैं भी था, उस्ताद रेहान आजमी साहब भी थे, ढेर से और भी लोग थे, और मैंने उनसे पूछा किबला कब से ये चौदह है, तो उस साहब किबला को मौला शिफा दे रहे, कहने के भैया अभी कब नहीं था जब कब नहीं था तब से ये चौदह, कब से भी कोई पता नहीं कहाँ की है, कोई पता नहीं, जब थे तो किन शक्लों में थे, किन सूरतों में थे, मुझे कोई पता नहीं, बस मुझे तो इतना पता कि ये खुद फरमाते हैं नज़र हो फी कुल्ले ज़मान माशा रहमान, हम हर जमाने में उस सूरत में जाहिर हुए हैं जिसका रहमान ने हुक्म कर दिया। जिसका माशा रहमान जो रहमान ने चाहा, इनकी सूरत भी रहमान की चाहत है, चलो मुश्किल जुमला था, इनका इजहार भी रहमान का प्यार है, ऐसे जैसे रहमान चाहता है जिस माहौल में रहमान चाहता है उसी माहौल में आ जाते हैं, अंबिया में नबी बन के चले गए, औलिया में वली बन के चले गए, फरिश्तों में फरिश्ता बन के चले गए, इंसानों में इंसान बन के चले गए, जिस माहौल में गए उस माहौल ने कहा हम जैसे ये किसी जैसे भी नहीं। बेहतर जानते हैं या ये जानते हैं या वो है, उसकी बात ये है वो क्या है ये जानते हैं ये क्या है, कानून यही है कि खासियत उस चीज की होती है जिससे दुश्मन भी मान, कमाल होता वो है जिसे दुश्मन भी जिसका इतराफ किए बगैर न रह सके, कब से ये चौदह है कोई पता नहीं, जब थे किन शक्लों में थे किन सूरतों में थे कोई पता नहीं, दुनिया में क्यों आए ये भी मैं गरीब इतना ज्यादा नहीं जानता, बस ये लफ्जों की खिलकत का सबक है, इन्होंने लफ्जों को तलफ़ुज़ दिए हैं, इन्होंने वक्त को औकात अदा की है, मुश्किल था मैं मान रहा हूँ मुझे ये जानना मुश्किल था, लेकिन चेहरे भी तो ये वैसे हैं, बुजुर्ग में तो वो बैठे हैं ना जिन्होंने मेरे जुमले की भी कीमत दे दी, इन्होंने जगह को कयाम बख्शा है, इन्होंने लफ्जों को तलफ़ुज़ दिए हैं, मैं 37 बरस मौला की नौकरी करने के बाद ये ऐलान मिंबर पे कर रहा हूँ, मोहम्मद ना कहना होता मीम ना बनती, अली ना कहना होता है लोगों ने 14 की मोहब्बत का ऐलान किया है वरना गुजारा नहीं, आज जिन हालात से मैं गुजर रहा हूँ आज मुझे अपनों में ही अली पढ़ने के लिए परेशानियां बनी हुई हैं, हाँ जिन हालात से मैं गुजर रहा हूँ उन हालात में मुझ पर वाजिब हो गया, इश्फाक कहता ने मुझे तकसीर से बार बार कहा भाई जान ये मिसरे जरूर पढ़िएगा, एक बड़ा मोतबर नाम है मेरे अहले सुन्नत भाइयों के यहाँ हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, मेरे दोस्तों का इमाम है मेरे मौला का गुलाम, बहुत शुक्रिया आपका।
گنجائش نہیں، پھر بھی میں بابود المنبر پہ ہاتھ کہہ رہا ہوں، یہ اتنا پیار سے آپ نے کہا کیا بات ہے، میں جملے کو کھولنے لگا ہوں، ورنہ کراچی سے لے کے اسلام آباد اردو بولنے والے ملک میں نے جملہ کھولا کبھی نہیں ہے، آج پہلی بار میں جملے کو کھولنے لگا ہوں، میں نے کہا میرے دوستوں کا امام ہے، میرے مولا کا غلام ہے، امام ہونا کنفرم نہیں، غلام ہونا کنفرم، دکان پہ شاکر سے شاکر صاحب کے پاس بھی اسے ہونا چاہیے، ہر اچھی بڑی دکان پہ کتاب آپ کو مل جائے گی، اس کا ترجمہ مارکیٹ میں موجود ہے، اس میں حضرت امام شافعی کا یہ شعر موجود ہے جو میں پڑھنے لگا ہوں، نہ ملے تو دیوان شافعی بازار میں اویل ہے، امام سخی شمس کے دربار میں، جو لوگ دربار سجائے بیٹھے ہیں جن کے ہاں کتابوں کی دکان ہے، تھوڑی تھوڑی جو کتابیں رکھتے ہیں ہر میز پہ، جن کے ہاں کتابوں کا اسٹال ہوتا ہے، آپ کو وہاں سے بھی دیوان شافعی مل جائے گا، پھر بھی نہ ملے تو نوکر کے پاس موجود ہے، جس بندے کی طبیعت بنے میں اسے کتاب نہیں دوں گا، یہ پیج واٹس اپ کر دوں گا، کتاب کا رواج ہی نہیں ہے ہمارے، ہمارے یہاں جو کتابیات کی دنیا ہے نا، اس میں کہا جاتا ہے کسی کو کتاب دینے والا بڑا بے وقوف آدمی ہے اور واپس کر دینے والا اس سے بڑا، اس لیے کتاب دینے کا رواج ختم ہو گیا، فوٹ شیئر کرا دیتا ہوں، کتاب کا پیج آپ کو واٹس اپ کر دیتا ہوں، یہی کر سکتا ہوں، میں نہیں کہہ رہا، شافعی علیہ الرحمۃ دنیا علم کا بڑا معتبر نام، وہ فرماتے ہیں لو ان المرتضی یبدی محلہ، لو ان المرتضی یبدی محلہ لکان الخلق ترا سجد اللہ کفا فی فضل مولانا علی وقوع الشک فیہ انہ اللہ ومات الشافعی ولیس یدری علی ربہ ام ربہ اللہ، ایک لفظ بھی میرا ہو سڑک پہ کھڑ کر کے گولی مار دینا، آئی ڈی کارڈ کی کاپی لگا دیتا ہوں، سگنیچر کر دیتا ہوں، میرا قتل معاف ہے، میں کتاب نہ دوں شافعی کا، دیوان نہ دوں امام اہل سنت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا، شعر نہ ہو ان کا، فرمان نہ ہو ان کے دیوان میں موجود نہ ہو، ڈھیر ساری شیعہ سنی کتابوں میں موجود نہ ہو، پیار سنی کے سوائے تک حوالہ نہ دوں، باقی زندگی ممبر پہ نہ دینا، چودہ کی قسم ہے میں تیرے ترجمہ کر رہا ہوں، میں نہیں کہہ رہا، شافعی فرماتے خود اپنے مراتب کو چھپایا ہے علی نے، خود اپنے مراتب کو چھپایا ہے علی نے، پھر بھی اسے لوگوں نے کہا ہے یہ جلی ہے، شافعی کہتا ہے میں موت تلک جا کے بھی یہ جان نہ پایا، جس نے مجھے پالا ہے وہ اللہ ہے، شرح لکھی ہے،
150 से ज्यादा शहीद नहजुल बलागा किस वक्त इस दुनिया में मौजूद है, लेकिन वो पहला बंदा जो अहले सुन्नत दोस्तों का बड़ा मोतबर आलिम रावी मोतबर तरीन हैसियत रखता था, वो है इब्न अबिल हबीब मोतजली, जिसने शरह नहजुल बलागा लिखी, पहली शरह नहजुल बलागा की। अपने दौर का बहुत बड़ा आलिम, बहुत बड़ा शायर, बहुत बड़ा स्कॉलर, अहले सुन्नत दोस्तों का इमाम, अहले सुन्नत दोस्तों का एक बहुत बड़ा तबका, उसे इमाम कह के बुलाता है, पहली शरह उसने लिखी। पहली शरह में लिखता है हा अलीयुन बशरुन कैफा बशर रब्बहु फीह तजल्ला फज़हर, कहते हैं माना अली को मैंने, बशर तो जरूर है, कैसा बशर है जिसमें खुदा का जरूर है। शख्सियत गुजरी है हजरत अहमद जाम रहमतुल्लाह अलैह, मेरे बगदादी भाई, मेरे गिलानी भाई, मेरे ग्यारहवीं शरीफ वाले भाई, हाँ मेरे बरेलवी भाइयों का मदरसा, मेरे बरेलवी भाइयों की खानकाहें, मेरे बरेलवी भाइयों की दरिया जरिया, मेरे बरेलवी भाइयों के दरबार, इसके नाम के बगैर मुकम्मल नहीं होता। हजरत अहमद जाम अलैह रहमा, किताब का नाम है दीवान अहमद जाम, छपी है निवल कशोर लखनऊ से, सफा है 186। मैं जब हैदराबाद दक्कन गया था, मैं वहां से खरीदी थी। आज से 7-8 साल पहले जब मैं हैदराबाद दक्कन हमसर पढ़ने गया था, किताब मैंने वहां से ली थी, नौकर के पास हवाला मौजूद है, किताब मौजूद है, जब जरूरत पड़े किताब नहीं, पेज, वो पेज इस पर ये शेर मौजूद है, वो जब आपका हुक्म होगा आपकी बारगाह में पेश करूंगा, हवाला दे रहा हूँ। अहमद जाम कहता है मैं हर साल अपने दोस्तों के साथ हज पे जाता हूँ, एक साल से मेरी तबीयत बन गई, जरा मैं नजफ जाके देखू। कहता है ऐसी मेरा दिल बन गया, हर साल तो हज पे जाता हूँ, जरा एक साल नजफ तो जाके देखू। कहता मैं नजफ चला गया, दोस्त हज चले गए, मैं वापस आया, दोस्तों ने जीना हलाक कर दिया, बड़े बड़े मौलवियों ने, उस दौर के रुकिया ने, अहमद जाम तू इस बार हज पे गया तो नहीं, कोई सफा और मरवा के दरमियान भागने का मजा आया, भागने में बड़ा कमाल मिले, कोई सफा और मरवा के दरमियान, अच्छा यार सॉरी, सही करने का कोई, बस अब ठीक है, सफा और मरवा के दरमियान सही करने का, भागने का कोई लुत्फ आया, कोई जमजम पीने का स्वाद आया है, कोई हल्के अस्वद चूमने के मजे आए हैं, कोई रुकन पे ठहरने का लुत्फ आया है, कोई तवाफ करने का मजा आया है, कोई अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहने की कोई ईमान अफरोज आवाजें थी, तुझे क्या बताएं। कहता थक गया मैं उनकी बातें सुन सुन के, तू नहीं गया तू नहीं गया तू नहीं गया, मैंने समझाया यार छोटा सा फर्क है, तुम हज पे चले गए, मैं हज वाले के पास चला गया। मेरी इंतहाई मोहतरम शख्सियात के मोहतरम तरीन नाम है जो मैं अब तक ले रहा हूँ, किसी
خطیب کا حوالہ بھی دیا میں نے, کہتا میں نے کہا توحید کی شراب کا ساقی ہے مرتضیٰ, چشم رسول میں بھی علی نے پہاڑ کی, ٹھہرے صفا و مروہ و زمزم جو معتبر, مٹی پڑی ہے ان پہ علی کے مزار. نوکر ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور کسی نے پوچھ لیا علی کب سے, میرے دوستوں میں دیوانے شم سے پڑھا, ایک لفظ بھی آ جائے سبھی کا میں نے جس کا میں نے حوالہ نہیں دیا, ایک لفظ کا حوالہ دیا میں نے, میں دیوانے شم سے پڑھا ہوں, دیوانے شم مل جائے گا شمس کے بادشاہ کے دربار سے, مجھ سے فرق شمسی صاحب کے یہاں پڑھا ہوگا دیوانے شم, نہیں پڑھا تو پھر بھی یہ مجھ غریب سے لے لینا, میں کہہ رہا ہوں میں دیوان شم سے پڑھا ہوں, سخی سے پوچھا گیا علی کب سے ہے, بادشاہ فرما گیا تھا صورت پیوند جہاں بود علی بود, میں تمہارے بلانے کے لیے نہیں پڑھتا, حقائق یہی ہے
डर लगता है, मारे इतना है लीजिए बेटी। के मंदन टूट गए हौसले से सौ
اسلام آباد جی 62 اس سے کم از کم 20 گنا بڑا مجمع تھا. یہ جملہ کام آنے جو میں کہنے لگا ہوں, دیواروں میں شرم آ رہا لوگوں نے. اللہ کے رحمت اللہ آپ کے شیعوں کو سمجھ آ جائے اور نہ جا رہا, دونوں ہاتھ مجھے اٹھائے علی کی بچی نے مٹ